अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में सरदार जानदार कहता है, मुझे अफसोस है अर्तुल साहब, लोग आपको मसाइल से निकलने नहीं दे रहे। अर्तुल कहता है, ये वो लोग हैं जो हमें इन ज़मीनों पर देखना नहीं चाहते। जानदार कहता है, क्योंकि आप किसी से मशवरा नहीं करते, अब सब तुर्क कबीले ख़तरे में हैं। हमने सोचा था कि मुतहद होकर आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे, लेकिन आपकी अकेले काम करने की ख्वाहिश ने आपको अंधा कर दिया है। अर्तुल कहता है, अगर उस दिन आप तुर्क कबीलों की दावत में शिरकत कर लेते तो हमने अपने मुस्तकबिल का कोई फ़ैसला कर लिया होता। फिर उराद बोल पड़ता है और कहता है, आपको पता होना चाहिए कि आप अमीर सादुद्दीन के बनाए हुए हाकिम आला से बात कर रहे हैं। अर्तुल साहब, आपसे ये तुम्हें जहाँ जाने को कहेंगे तुम इनके साथ जाओगे। इन ज़मीनों पर मुसीबत लाने वाले तुम हो अर्तुल, तुम जल्द ही जंग शुरू करवा दोगे। अर्तुल कहता है, जंग शुरू हो चुकी है उराल, अब मैं उन लोगों को ढूंढकर ख़त्म करना चाहता हूँ जिन्होंने ये जंग शुरू की है। दूसरी तरफ जावेदार कबीले में आलियार आयबूक की लाश का मायना करने में मसरूफ़ था। मायने के दौरान वो देखता है कि उसके होंठों के अंदर बकरी का एक बाल लगा हुआ था। आलियार वो बाल उठा लेता है और कहता है, मरने से पहले जब ये सांस लेने की कोशिश कर रही थी, लाजमी तब ये बकरी का बाल इसके मुंह के अंदर चला गया। फिर आलियार करीब एक तकिया पड़ा हुआ देखता है और सारा खेल समझ जाता है और कहता है, ये कुदरती मौत नहीं मरी कुतलुजा। इतने में चोलपन अंदर दाखिल होती है और गुस्से से कहती है, आलियार, तुम लोग इस मुर्दा औरत के खेमे में क्या कर रहे हो? तुम जानते हो ये गुनाह है। आलियार कहता है, अल्लाह इसकी रूह को सुकून अता फरमाए। आयबूक खातून सोते हुए अमन में फौत हुई है। आप बाबा को भी बता दीजिए कि ये कुदरती मौत मरी है। फिर वो दोनों बाहर निकल जाते हैं और चोलपन सुकून का सांस लेती है। दूसरी तरफ सादुद्दीन असलहान के खेमे में पहुंच जाता है और उसके पास बैठकर कहता है, मैं आपसे माफ़ी मांगने आया हूँ असलहान खातून। मैं आपके अल्फाज को बार बार सोचता रहा। मुझे याद आया जब मैं छोटा बच्चा था तो मुझे कबीले से निकाल कर सुल्तान की खिदमत पर मामूर कर दिया गया था और मैं अपने प्यारों से जुदा हो गया था। जब मैंने आपको देखा तो मेरे दिल में एक आग शुरू हो गई थी, इसलिए मैंने इस तरह की पेशकश करने की जुर्रत की। लेकिन जब मैंने आपके अल्फाज सुने तो मुझे पता चला कि मैं आपको उस दुख की तरफ लेकर जा रहा हूँ जिसका सामना मैंने अपने बचपन में किया था। मुझे माफ़ कर दो। असलान कहती है, इस तरह की बातें मत करें अमीर हजरत, आप मुझ जैसी लड़की से माफ़ी कैसे मांग सकते हैं। सादुद्दीन कहता है, मुझे आपका खूबसूरत चेहरा देखना नसीब हुआ, मेरे लिए यही काफ़ी है। इसके लिए मैं सारी ज़िंदगी आपका शुक्रगुजार रहूँगा। आप जो भी फैसला करोगी वो मुझे कबूल होगा। यह कहकर सादुद्दीन वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ अर्तुल ने सब सिपाहियों को इकट्ठा किया हुआ था और उनसे कहता है, हम अपने ही घर में अपने ही मुसाफिर की हिफाजत नहीं कर सके। हमने पिछली सारी कामयाबियों को बेकीमत कर दिया है। अब से हम इस हादसे को कभी नहीं भूलेंगे। अगर हम उस कातिल को तलाश ना कर सके तो कभी अपना नाम साफ नहीं कर सकेंगे। तुर्गुत कहता है, उराल और सादुद्दीन के अलावा ये काम कोई और नहीं कर सकता भाई। फिर हकीम अर्तुल कहता है, मुझे भी उन पर शक है जनाब, अब उनको सबक सिखाने का वक्त आ गया है। अर्तुल कहता है, लेकिन हमें सबूत की ज़रूरत है अर्तुल साहब, वरना शक की बुनियाद पर दोनों कबीलों का लड़ना हमारी पोजीशन को कमज़ोर कर देगा और सुल्तान भी हमसे नाराज़ होंगे। तुर्गुत कहता है, भाई मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं साबित करूँगा कि वही असल कातिल हैं। अर्तुल कहता है, कल से हम उस आदमी को हर जगह तलाश करेंगे, वो मुझे जिंदा चाहिए तुर्गुत। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। गवर्नर के किले में शोक का आलम था। लोग गवर्नर के लिए आंसू बहा रहे थे। फिर गवर्नर की लाश को उठाकर बाहर साहब के सामने लाया जाता है और हेलेना आखिरी दफ़ा अपने वालिद का चेहरा देखती है। रसूलियत साहब से मुखातिब होकर कहता है, हमारे गवर्नर ने अपने मुल्क की हिफाजत करते हुए अपनी जान दी है, हम इनका बदला ज़रूर लेंगे। इसके बाद सिपाही गवर्नर की लाश को उठाकर किले से बाहर निकल जाते हैं। उनके जाने के बाद पेत्रोस कहता है, जैसे आपने हुक्म दिया था, लश्कारिस जावेदार कबीले की तरफ रवाना हो गया है। दूसरी तरफ लश्कारिस जावेदार कबीले के रास्ते पर एक जगह मौजूद था, जबकि इस दौरान अर्तुल के सिपाही भी उसकी तलाश में निकले हुए थे। अब्दुर्रहमान एक घोड़े का निशान देखकर चौंक जाता है और कहता है, हम उस कातिल से ज़्यादा दूर नहीं है तुर्गुतल, ये उसी के घोड़े के निशान है। इतने में लश्कारिस जानबूझकर एक झाड़ी को हिलाकर घोड़ा दौड़ा देता है, क्योंकि वो भी चाहता था कि अर्तुल के सिपाही उसके पीछे आएं। तुर्गुत उसे देखकर कहता है, ये वही कुत्ता है, हम इसका पीछा करेंगे, लेकिन ध्यान रखना ये एक जाल भी हो सकता है। इसके बाद वो तीनों भी घोड़ों पर सवार होकर उसका पीछा करने लगते हैं। जावेदार कबीले में सादुद्दीन कहता है, मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पर बता सकता हूँ कि कौन क्या कर सकता है और क्या नहीं।
اور وہ اپنے چھوٹے دماغوں سے کس چیز کے پیچھے پڑا ہے؟ اورال کہتا ہے امیری حضرت ارطغرل نے ہماری ریاست کو جس مصیبت میں ڈالا ہے اس کی قیمت اس سے ضرور لینی چاہیے۔ سعادت الدین کہتا ہے یقیناً اس سے قیمت لی جائے گی۔ ارطغرل نے ایسا کر کے ہمیں ایک ناممکن صورتحال میں ڈال دیا ہے۔ جب وہ گورنر کی حفاظت نہیں کر سکتا تھا تو اس نے گورنر کو دعوت ہی کیوں دی؟ اب اس غلطی کے بدلے میں اس کی زندگی اور وہ مہمان خانہ چھین لیا جائے گا۔ جاندار پوچھتا ہے اس کا کیا مطلب ہے امیری حضرت؟ سعادت الدین کہتا ہے جب سلطان کو یہ خبر ملے گی تو وہ صرف ایک فیصلہ کریں گے اور وہ فیصلہ ہوگا ارطغرل کی موت۔ کچھ دیر بعد سعادت الدین کہتا ہے اب میری یہاں رکنے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ پہلے میں ارطغرل سے مہمان خانہ چھینوں گا اور پھر اس مصیبت کو دیکھوں گا جو اس نے ہمارے لیے کھڑی کی ہے۔ جاندار کہتا ہے امیری حضرت کچھ دن اور رک جائیں تاکہ ہم شادی کے معاملات مکمل کر سکیں۔ سعادت الدین کہتا ہے جاندار صاحب شادی کا وقت اب تھا جب پہلی دفعہ میں نے بات کی تھی۔ اگر ابھی تک بھی وہ فیصلہ نہیں ہو سکا تو اس کا مطلب ہے کبھی نہیں ہو سکتا۔ اتنے میں اسلحان اندر داخل ہوتی ہے اور بیٹھنے کے بعد کہتی ہے آپ کی پیشکش نے مجھے عزت بخشی ہے امیری حضرت۔ میں اس وقت فیصلہ نہیں کر سکی تھی کیونکہ میں ذہنی طور پر تیار نہیں تھی۔ ابھی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں پوری ایمانداری سے اپنی زندگی آپ کے لیے وقف کرتی ہوں۔ یہ سن کر سعادت الدین بہت خوش ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف لسکارس جاویدار قبیلے کے مرکزی داخلے پر پہنچ جاتا ہے اور پھر اندر داخل ہو جاتا ہے۔ ارطغرل کے سپاہی بھی اسے چھپ کر دیکھ رہے تھے۔ ترگت کہتا ہے تو اس کے پیچھے اورال ہے، اس کے علاوہ اور کون ہو سکتا تھا؟ بامسی کہتا ہے چلو اندر چل کر اورال کا کام تمام کرتے ہیں۔ ترگت کہتا ہے نہیں بامسی، پہلے ہم جا کر ارطغرل بھائی کو بتائیں گے، پھر ہم دونوں مل کر انہیں دیکھ لیں گے۔ اندر سعادت الدین کہتا ہے آپ نے مجھے خوش کر دیا ہے اسلحان خاتون۔ پھر اسلحان اپنے والد کا ہاتھ چومتی ہے اور گلے ملتی ہے۔ اتنے میں باتوحان اندر داخل ہوتا ہے اور سمجھ جاتا ہے کہ اسلحان کا رشتہ سعادت الدین کو دے دیا گیا ہے۔ یہ دیکھ کر وہ سخت پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر اورال اس کے پاس آ کر پوچھتا ہے کیا بات ہے باتوحان؟ باتوحان کہتا ہے قسطنطنیہ سے ایک تاجر آیا ہے اور وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ اورال کہتا ہے ٹھیک ہے، اس کو خیمے میں بٹھاؤ، میں آتا ہوں۔ پھر اورال اس کو باہر بھیج دیتا ہے۔ سعادت الدین جاندار کو کہتا ہے آپ تیاریاں مکمل کر لیں، انلی بازار کا کنٹرول حاصل کرنے کے بعد میں نکاح کی تقریب کرنا چاہتا ہوں۔ جاندار کہتا ہے جیسے آپ کی خواہش امیری حضرت۔ دوسری طرف باتوحان نے لسکارس کو ایک خیمے میں بٹھا دیا تھا۔ اتنے میں اورال وہاں پہنچتا ہے اور لسکارس کو خوش آمدید کہتا ہے۔ لسکارس کہتا ہے میرا نام لسکارس ہے اور ہمارے شہنشاہ نے خود مجھے یہ ذمہ داری دی ہے کہ میں قسطنطنیہ کی تجارت کو دیکھوں۔ میں شہنشاہ کی طرف سے قیمتی تحفے بھی لایا ہوں۔ یہ دیکھ کر اورال خوش ہو جاتا ہے اور اس کو بیٹھنے کو کہتا ہے۔ پھر وہ لسکارس کو کہتا ہے میں آپ کے شہنشاہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے قبیلے کو یہ شرف بخشا ہے۔ آپ کیا پیشکش لائے ہیں ہمارے لیے؟ لسکارس کہتا ہے ہمارے شہنشاہ ارطغرل کے ساتھ خوش نہیں ہیں، اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ تجارت آپ کے ساتھ کی جائے۔ کیونکہ آپ کا قبیلہ اس علاقے کا سب سے بڑا قبیلہ ہے، اس لیے وہ آپ کے ساتھ تجارت کر کے کاروبار کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ اورال کہتا ہے میں آپ کے شہنشاہ کے فیصلے کو خوش آمدید کہتا ہوں، ابھی آپ آرام کر لو، پھر میں آپ کو اپنے بابا سے ملاؤں گا۔ دوسری طرف والیار کتلوجا کو اپنے خیمے میں بلا کر کہتا ہے تم جانتے ہو میں نے ہمیشہ تم پر اعتماد کیا ہے کتلوجا، بدقسمتی سے اس قبیلے میں تمہارے علاوہ کوئی نہیں ہے جس پر میں اعتماد کر سکوں۔ مجھے صرف اللہ اور تمہارے اوپر اعتماد ہے۔ ہر کوئی اپنے فائدے کے لیے دوسروں کو روننے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن میں نے قسم کھائی ہے کہ اپنے آخری سانس تک میں سیدھے راستے پر قائم رہوں گا۔ ارطغرل صاحب ایک بہادر آدمی ہیں جو سیدھے راستے پر چل رہے ہیں کتلوجا۔ اگر وہ اپنی پیٹھ پیچھے کھیلے جانے والے کھیل نہ دیکھ سکے تو وہ جال میں پھنس جائیں گے۔ اب تم مہمان خانے جاؤ۔